पाक ऑस्ट्रेलिया पहला वनडे, कौमी टीम मुश्किलात का शिकार। 117 रन्स पर 6 खिलाड़ी पेविलियन लौट गए। बाबर आजम 37, अब्दुल्ला शफीक 12, साइम अयूब 1, कामरान गुलाम 5 और सलमान आगा 12 रन्स बना सके। ओपनर साइम अयूब और इरफान खान न्याजी ने डेब्यू किया। साबिक कप्तान वसीम अकरम ने डेब्यू करने वाले साइम अयूब और इरफान खान न्याजी को कैप दी। मैच से पहले ट्रॉफी की रूनुमाई भी हुई। डी चौक एहतजाज केस में एटीसी इस्लामाबाद का आजम स्वाति को जमानत पर रिहा करने का हुक्म। अदालत ने 8 मुकदमात में जमानत बादस गिरफ्तारी मंजूर की। जमानत 20-20 हज़ार मुचलकों के एवज मंजूर की गई। तोशाखाना 2 केस में बानी पीटीआई की दरखास्त जमानत की समाअत। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एफआईए से जवाब तलब कर लिया। समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत तक मुलतवी। इस केस में बुशरा बीबी की जमानत मंजूर हो चुकी है। स्मॉग के बाइस लाहौर आज भी आलूदा तरीन शहरों में सरे फहरिस्त। मुख्तलिफ इलाकों में एयर क्वालिटी इंडेक्स की शरह 700 से ज़ायद रिकॉर्ड। स्मॉग के बाइस तमाम निजी और सरकारी प्राइमरी स्कूल्स बंद हैं। महकमे माहौलियात ने 8 नवंबर से शहर में हेवी ट्रांसपोर्ट के दाखिले पर पाबंदी आयद कर दी। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में मुस्बत रुझान। तारीख की बुलंद तरीन सतह पर 966 पॉइंट्स का इजाफा। 100 इंडेक्स 91,000 की सतह उबूर कर गया। स्टेट बैंक नई मॉनेटरी पॉलिसी का ऐलान आज करेगा। मुआशी माहिरीन को शरह सूद में 1.5 से 2% कमी की तवक्को। मौजूदा शरह सूद 17.5% है। अक्टूबर के दौरान महंगाई की शरह 7.2% रही। सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद 17 से बढ़ाकर 25 करने का बिल कौमी असम्बली में आज पेश किया जाएगा। कायमा कमेटी बिल की मंजूरी दे चुकी है। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी ऑर्डिनेंस भी मंजूरी के लिए पेश किया जाएगा। इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट में तरमीम का बिल भी मंजूर होने का इम्कान। असम्बली का इजलास शाम 4 बजे होगा। हुकूमती अरकान को हाजिरी यकीनी बनाने की हिदायत। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी ऑर्डिनेंस की तफसीलात सामने आ गई। मुकदमात को पहले आइए पहले पाइए की बुनियाद पर निपटाया जाएगा। हर मुकदमा चीफ जस्टिस की जेर निगरानी मखसूस बेंच के सामने पेश होगा। बेंच को नौयत वाज़े और माकूल बुनियाद पर तय करना होगा। पहली शिक में इजाफा बेंच की तश्कील को वाज़े किया जा सकेगा। बिल में नए सेक्शन 7A और 7B का इजाफा किया गया है। सुप्रीम कोर्ट कार्रवाइयों का रिकॉर्ड ट्रांसक्रिप्ट बनाया जाएगा। चालीस रोज का चिल्ला काटा, अब तक सेहत ठीक नहीं इसलिए सियासत में हिस्सा नहीं ले रहा। सरबरा अवामी मुस्लिम लीग शेख रशीद कहते हैं इस हुकूमत का कोई मुस्तकबिल नहीं, इनके बुरे दिन शुरू हो चुके हैं। पीआईए को ऐसे बेच रहे हैं जैसे बाप का माल हो। पीआईए की जगह अपने फ्लैट बेच दें। उसमें अल्लाह ताला ने बहुत खजाने हमें दिए हैं, लेकिन बदकिस्मती से खजानों के ऊपर कुछ लोग नाक बनकर बैठ गए। एक आईपीपी का सेक्टर ऐसा है जिसको 2000 अरब रुपए से ज्यादा साल में अदा किए जाते हैं, उस बिजली के जो बनती नहीं है। कुछ खानदान 25 करोड़ अवाम के असासों पर काबिज हैं, नाक बनकर बैठे हुए हैं। आईपीपीज के साथ जालिमाना मुआहिदा करने वालों ने हमारे पैसों पर डाका डाला। नौजवान मुल्क पर कब्जा माफिया से जान छुड़ाने के लिए हमारा साथ दें। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर्रहमान का कराची में बनो काबिल के तलबा से खिताब। कहा नौजवान प्रोपेगेंडे से मायूस न हो, इस मुल्क में मेहनत करें, ये मुल्क आगे जाएगा। नौजवान आईटी कोर्सेज करने के बाद दूसरों को भी सिखाएं। कोर्स मुकम्मल करने के बाद हम आपके रोजगार के लिए भी इंतजामात करेंगे। कराची के जिला बस्ती में संगम ग्राउंड में हजारों तलबा ने अल खिदमत के तहत आईटी कोर्सेज के लिए टेस्ट दिया। बुशरा बीबी का पेशावर आना शकूक व शुबहात पैदा कर रहा है। उन्होंने पहले 4 साल तक पंजाब पर हुकूमत की, अब खैबर पख्तूनख्वा पर करना चाहती हैं। माजी में फरागोगी ने ट्रांसफर पोस्टिंग्स की, उन्हें रिकवरी की मशीन बनाया हुआ था। फरागोगी को पाकिस्तान बुलाएं ताकि उनके करतूत पता चलें। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी की ARY न्यूज़ से गुफ्तगू। कहा तरमीम के बाद बुशरा बीबी और बानी की बहनों की रिहाई सवालिया निशान है। खैबर पख्तूनख्वा हाउस इस्लामाबाद में तोड़फोड़ से नुकसानात की रिपोर्ट तैयार कर ली गई। महकमा मवासलात और तामीरात की रिपोर्ट के मुताबिक 64 लाख रुपए मालियत का लाइसेंस याफ्ता असलहा, मोबाइल फ़ोन, MPAs और पुलिस की 16 लाख रुपए की नकदी गायब है।
کے پی ہاؤس کے ڈیجیٹل ویڈیو ریکارڈر، کیمروں، لیپ ٹاپ، فرنیچر کو نقصان ہوا، جن کی مالیت 25 لاکھ روپے ہے۔ کے پی ہاؤس اسلام آباد کی دوبارہ مرمت پر 96,93,000 روپے خرچ آئے گا۔ لطیف کھوسا جو بات کر رہے ہیں کہ امریکہ میں جو صدر نیا آنے والا ہوگا جیت کے اگلے دن عمران خان کی رہائی کی بات کرے گا، تو کیا پاکستان کے اداروں کو بائی پاس کر کے، آئین قانون کو بائی پاس کر کے کوئی سپر پاور ہمارے اندر یہ مداخلت کرے گی تو اس کو آزادی کہیں گے یا غلامی کہیں گے؟ پی ٹی آئی والے کہہ رہے ہیں کہ امریکہ کا نیا صدر آئے گا تو آتے ہی بانی کی رہائی کی بات کرے گا۔ کوئی سپر پاور ہمارے اندرونی معاملات میں مداخلت کرے تو اس کو آزادی کہیں گے یا غلامی؟ نواز شریف کو یہ حقائق قوم کو بتانا ہوں گے۔ رہنما نون لیگ جاوید لطیف کی پروگرام اعتراض ہے میں گفتگو، کہا بانی نے 9-10 مئی کیا، 1.5 سال گزر گیا، پاکستان کی اینٹ سے اینٹ بجانے والوں کو سزا کیوں نہیں دی جا سکی؟ نواز شریف اگلے چند ہفتوں میں پاکستان آئیں گے۔ قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف لندن میں احتجاج، وزارت خارجہ کی پاکستان ہائی کمیشن کو برطانیہ میں قانونی کارروائی کی ہدایت۔ وزارت خارجہ کا کہنا ہے سابق چیف جسٹس کے خلاف احتجاج اور پاکستانی ہائی کمیشن کی گاڑی کو نقصان پہنچانا گھناؤنا فعل ہے۔ ملزمان کو سزا دلانے کے لیے قانونی راستہ اختیار کیا جائے۔ قاضی فائز عیسیٰ مڈل ٹیمپل سے نکلتے ہوئے پاکستانی ہائی کمیشن کی گاڑی میں موجود تھے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا میئر کراچی کے ہمراہ ملیر ایکسپریس وے کا دورہ، تعمیراتی کام تیز کرنے پر زور دیا۔ مراد علی شاہ نے کہا منصوبہ جلد مکمل ہونا چاہیے تاکہ لوگوں کو آسانی ہو۔ جلد ملیر ایکسپریس وے کے قائد آباد سیگمنٹ کا افتتاح کروں گا۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا قائد آباد ملیر ایکسپریس وے پر تجاوزات پر برہمی کا اظہار، ہٹانے کی ہدایت کر دی۔ امریکی صدارتی الیکشن میں ایک دن ڈونلڈ ٹرمپ اور کیملا ہیرس کی انتخابی مہم عروج پر پہنچ گئی۔ پینسلوینیا میں ریلی سے خطاب میں ٹرمپ نے کہا امریکہ کا سنہرا دور شروع ہونے والا ہے۔ کیملا ہیرس بہت ہو چکا، اب تمہیں جانا ہوگا۔ الیکشن کے نتائج 5 نومبر کو ہی سامنے آنے چاہیے۔ کیملا ہیرس کا مشیگن میں خطاب، بولنگ گزشتہ الیکشن بھی شفاف تھا، یہ بھی شفاف ہوگا۔ امریکی عوام ٹرمپ کے قبل از وقت جیت کے دعوے میں نہ آئیں۔ احمد ظفر حیات نے چیف آف دی نیول اسٹاف امیچور گولف کپ جیت لیا۔ ارتضیٰ حسین نیٹ کیٹیگری کے فاتح قرار پائے۔ عالم افضل، ہمنا امجد اور عبداللہ خان نے سینئر، لیڈیز اور جونیئر کیٹیگریز میں ٹائٹل جیتے۔ ایونٹ میں 300 گولفرز نے حصہ لیا۔ نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف نے خطاب میں کہا پاکستان نیوی گولف کے کھلاڑیوں کو مزید سہولتیں دے گی، نئے ٹیلنٹ کو سامنے لائیں گے اور گولف کو پروموٹ کریں گے۔ خطروں بھرا مقابلہ، سوئٹزرلینڈ میں منچلوں کا آمنا سامنا۔ وال کلائمبنگ میں آسٹریا کی جوڑی نے بازی مار لی۔ جیسیکا اور جیکٹ نے 180 میٹر وال ریس سب سے کم وقت میں جیتی، میزبان ٹیم کی دوسری پوزیشن رہی۔ اور زینڈی سلوا نے میسی کی ٹیم کی امیدوں پر پانی پھیر دیا۔ میجر لیگ ساکر میں انٹر میامی کو شکست کا سامنا، سلوا نے آخری لمحات میں فیصلہ کن گول داغا۔ اٹلانٹا یونائیٹڈ نے سنسنی خیز مقابلے میں 2-1 سے فتح حاصل کی۔